बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नेल्सन मंडेला से किसी ने पूछा कि एक लीडर और सियासतदान में क्या फ़र्क होता है, तो उसने बड़ा ही खूबसूरत जवाब दिया जो कि सोने के पानी के साथ लिखने वाले अल्फाज थे। उन्होंने कहा कि जो शख्स आपको अगले इलेक्शन के बारे में बताता है, अगले इलेक्शन के बारे में सोचता है, वो एक सियासतदान होता है, और जो लीडर होता है वो अगली नस्लों के बारे में सोचता है। तो आप बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस वक्त जो भी पाकिस्तान में इस वक्त इलेक्शन की गहमा गहमी है, कौन इस वक्त अगली नस्लों की बात कर रहा है और कौन इलेक्शन की बात कर रहा है। लेकिन बहरहाल कप्तान की जो दूरअंदेशी है वो काम कर गई है। दूरअंदेशी कैसी थी कि आप सोचेंगे तो हैरान रह जाएंगे। आपको याद होगा जब इमरान खान बनी गाला नहीं बल्कि लाहौर के ज़मान पार्क में थे और वहाँ पर वो सहाफ़ियों से भी मुलाकातें करते थे, बहुत सारी खबरें भी आती थी। फिर बिलाखिर ये हुआ कि उन्होंने ये कहा कि हम ये फ़ैसला करते हैं कि ठीक है, अगर मुझे गिरफ्तारी देनी है तो मैं फिर गिरफ्तारी देता हूँ। लेकिन उस गिरफ्तारी से पहले जो कप्तान ने काम कर लिए ना, वो अभी भी आप देखें सोशल मीडिया की जीनत बने हुए हैं। आप कोई एक दिन ऐसा खाली नहीं होता कि आप इमरान खान का जो यूट्यूब चैनल है आप उस पर देख लें, आप ट्विटर अकाउंट देख लें, आप देखें टिकटॉक पर उसको देख लें, या फिर आप फेसबुक पर पेज पर देख लें कि हर जगह पे हर तरह की अपडेट आपको मिल रही है। तो अब भी कप्तान की इलेक्शन के हवाले से जो उन्होंने दूरअंदेशी जो थी वो काम की और उन्होंने रिकॉर्डिंग्स करवाई थी कुछ, यानी कि वीडियो पैगामात थे, वो अब आने को हैं। और सोशल मीडिया की जो उनकी टीम है वो आपको पता है कि दुनिया की सबसे बड़ी जो फ्रीलांसिंग टीम है, जो सबसे बड़ी इलेक्शन के हवाले से हो या फिर प्रोपेगेंडे के हवाले से हो या फिर वो आप लोगों को इंफॉर्मेशन देने के हवाले से हो, सबसे बड़ी दुनिया की अगर किसी सियासी जमात की टीम है तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है। यानी कि उन्होंने इतनी दूर तक उन्होंने प्लानिंग कर रखी है। फिर अब ये जो बयानिए बनाए जा रहे हैं ये बहुत ही अजीब तरह से हैं। बिलावल भुट्टो साहब कह रहे हैं कि जनाब हम आपको 300 यूनिट तक बिजली फ्री दे देंगे, तनख्वाहें डबल कर देंगे, हालात बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। दूसरी तरफ IPP के हवाले से बात कर लें तो वो कह रहे हैं कि जनाब हम जो है मजदूर की तनख्वाह डबल कर देंगे, हम पेट्रोल मुफ्त दे देंगे। फिर नून लीग के वाले से उनका अपना एक बयानिया है, वो तरले मिन्नतें डाल कर इस वक्त जो सूरत हाल बनी हुई है वो यही है कि जनाब कुछ भी कर लो, हमें बस वोट दे दो, क्योंकि इस वक्त जो तूती बोल रहा है वो इमरान खान का बोल रहा है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बोल रहा है। जो नई चाल है, जो नए चैलेंजेस हैं वो भी बड़े अहम हैं। इस वक्त हम देख रहे हैं कि बल्ले के निशान छिनने के बाद बहुत सारे मुश्किलात हैं, बहुत सारे चैलेंजेस हैं जिनका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सामना करे। लेकिन सबसे बड़ा और अहम जो चैलेंज है वो ये है कि उनके जो उम्मीदवार हैं वो इलेक्शन कैंपेन किस तरह करें। ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है जिस पर अब उन्होंने अपनी हिकमत अमली जो है वो बना ली है। और उस हिकमत अमली के थ्रू, क्योंकि आगो के अब जब बल्ला अलॉट नहीं हुआ, फिर उनको डिफरेंट जो थे सिंबल्स वो अलॉट कर दिए गए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, वो आज़ाद उम्मीदवार कंसीडर होंगे। और इस सारी सूरत हाल के बाद भी उनको कैंपेन नहीं करने दी जा रही। जो कैंपेन कर रहे हैं उनको पकड़ते हैं, फिर हवालात में बंद कर देते हैं। तो ऐसे में जब आप एक हल्के की बात कर लें तो एक हल्के में आपको कम से कम भी 250 से 300 के दरमियान पोलिंग एजेंट चाहिए होते हैं जिन्होंने फॉर्म 45 वसूल करना होता है, यानी कि रिजल्ट वसूल करना है। तमाम काउंटिंग मुकम्मल करने के बाद जब उन्होंने ये सारी चीज़ें लेनी है तो उसके बाद फिर वो जो रिजल्ट्स हैं वो बनेंगे। लेकिन ये चैलेंजेस हैं कि वो कौन होंगे जो पोलिंग एजेंट बनेंगे, क्योंकि बहुत सारे इनके जो कारकुनान हैं, जो बहुत सारे लीडरान हैं वो जेल में हैं और जेल से वो इंतखाब लड़ेंगे। तो एक खुफिया जो टीम है ना वो तश्कील दे दी गई है। वो ख़वातीन पर भी मुश्तमिल है, वो जवानों पर भी मुश्तमिल है, वो बड़ों पर भी मुश्तमिल है, वो बुजुर्गों पर भी मुश्तमिल है। तमाम तर जो प्लानिंग है उन्होंने मुकम्मल कर ली है कि हमने किस तरह डोर टू डोर जाकर कैंपेन करनी है और इमरान खान का जो बयानिया है उसको हमने आगे लेकर जाना है। और 8 फरवरी का जो इलेक्शन है उसमें कामयाबी किस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके उम्मीदवार जो हैं वो हासिल करेंगे। तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज था जो उनके लिए, क्योंकि अब वक्त बहुत कम है, तकरीबन 24-25 दिन का वक्त बाकी रह गया है। अब अगर ये सब कुछ नहीं होगा तो फिर किस तरह से होगा। लेकिन तमाम तर जो तैयारी है कल तक मुमकिन तौर पर तमाम तर जो कैंडिडेट्स हैं वो भी फाइनल हो जाएंगे और फाइनल होने के बाद फिर जो बाकी काम है वो उनके वकला, उनकी सोशल मीडिया टीम। और आप ये देखेंगे कि पाकिस्तान नहीं बल्कि दुनिया की तारीख के सबसे बड़े अगर किसी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स इस्तेमाल किए हैं तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जमात बनने जा रही है, क्योंकि एक सिंबल ना होने की वजह से हर उम्मीदवार का, हर कैंडिडेट का डिफरेंट सिंबल है।
تو اس کو پورٹرے کرنے کے لیے، اس کو عوام کے گھروں تک پہنچانے کے لیے، اس کو عوام کے دلوں تک پہنچانے کے لیے تمام تر جو حربے ہیں وہ استعمال کیے جائیں گے. اور حربے نہیں بلکہ میں تو کہوں گا یہ ٹیکٹکس ہے، یہ ٹیکنیکس ہیں جو استعمال کرے گی پاکستان تحریک انصاف. اور یہ بہت بڑا ایک کہہ لیں کہ ڈرا بیک ہوگا پاکستان کی سیاست میں کہ اس طرح سے پہلے نہ کسی نے دیکھا تھا، نہ کسی نے سنا تھا، اور نہ ہی اب کوئی اس طرح سے ایکسپیکٹ کر رہا ہے. کیونکہ ایک 8 فروری کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ ایک سمبولیکلی جو لوگوں کا ایک ریئیکشن ہوگا وہ سامنے آئے گا ووٹ کی صورت میں. آپ جتنا مرضی کسی کو کمپریس کر لیں، آپ اس طرح سے ان کو کنوے اگر نہیں کر سکے اپنے میسج کو جس طرح سے عمران خان نے کر دیا ہے، تو پھر آپ 8 فروری کو جو رزلٹ ہوگا وہ آپ لوگوں کے سامنے ہوگا. پھر عمران خان کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے انہوں نے ہر کوشش کی، ہر حربہ استعمال کر لیا، لوگوں سے پریس کانفرنسز کروائیں، لوگوں کو کہا کہ آپ پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ دو، یہ کہا کہ دوسری پارٹی بنا لو، دوسری پارٹی نہیں بنانی تو کسی اور پارٹی میں شامل ہو جاؤ. اور تمام تر جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کا المیہ اور اس وقت جو سوچنے کا مقام ہے وہ صرف ایک ہی ہے کہ آخر کار وہ اپنے ووٹر، سپورٹر اور لوگ وہ کہاں سے لائیں جو ان کو ٹھپا لگائیں. کیونکہ ٹھپا لگانے پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو اس وقت اکثریت ہے، آپ کسی بھی حلقے میں چلے جائیں، آپ لاہور، کراچی، فیصل آباد، ملتان، اسلام آباد، راولپنڈی، جہاں پر مرضی چلے جائیں آپ لوگوں کو اکثریت ملے گی. گو کہ 260 سیٹیں جو کہ ریزرو سیٹیں ہوتی ہیں کسی بھی بڑی سیاسی جماعت کے لیے، وہ بھی پاکستان تحریک انصاف کے نہیں ہیں، ان کے پاس نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود بھی اس قدر خوف ہے، اس کے باوجود بھی اس قدر ڈر ہے کہ جو امیدوار ہے ان کو کیمپین تک نہیں کرنے دی جا رہی ہے. پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان کا روز ایک نیا حکم نامہ آ جاتا ہے کہ اگر آپ آزاد کنسیڈر ہوتے ہیں تو آپ کسی سیاسی جماعت کے رہنما کی ساتھ تصویر نہیں لگا سکتے. دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ آئی پی پی کا، یعنی کہ جو علیم خان اور جہانگیر ترین کی پارٹی ہے اور پاکستان مسلم لیگ نون کا آپس میں اس وقت اتحاد ہے، اور دونوں جو سیاسی جماعتیں ہم دیکھ رہے ہیں کہ نواز شریف کی تصویر بھی لگی ہوئی ہے، علیم خان کی بھی لگی ہے، جہانگیر ترین کی بھی لگی ہے، تو اس پر کوئی ایکشن نہیں لیا جاتا. لیکن اگر عمران خان کی تصویر لگ جاتی ہے تو اس پر سب کو اعتراض ہو جاتا ہے. پھر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جو ان کا فلیگ ہے، یعنی کہ فلیگ میں 2 کلرز ہیں، ایک گرین ہے ایک ریڈ ہے، تو آپ ڈبل جو ہے کلر استعمال نہیں کر سکتے. آپ اپنا جو پوسٹر یا پمفلٹ یا جو بھی بنائیں گے کیمپین کرنے کے لیے، آپ وہ تک نہیں کر سکتے. آپ کو سنگل کلر یوز کرنا پڑے گا. آپ کو اپنا جو منشور ہے اس کے لیے بھی آپ نے لیڈر یا قائد یا پارٹی، اگر آپ انڈیپینڈنٹ ہیں، یار دیکھیں ایک طرف تو پاکستان تحریک انصاف کو جب یہ کہا گیا، جنہوں نے پارٹی ٹکٹس جمع کروا دیے، گو کہ ان کو نشان الاٹ نہیں کیا گیا. سلمان اکرم راجہ ہوں یا دیگر بڑے وکلا ہوں، وہ تو یہی کہتے ہیں کہ اس وقت جن لوگوں نے اپنی ٹکٹس جمع کروا دی ہیں پاکستان تحریک انصاف کی، ان کو نشان نہیں ملا. پارٹی تو موجود ہے، اور اگر پارٹی موجود ہے تو پھر ان کے ووٹر سپورٹر بھی موجود ہیں. تو جب ووٹر سپورٹر بھی ہیں اور سمبل نہیں ہے، تو جو بھی ان کا سمبل ہوگا اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے ہی کینڈیڈیٹ کنسیڈر ہوں گے. لیکن یہاں پر معاملہ کچھ اور ہے، قبولیت نہیں ہو رہی ہے. لیکن اس وقت جو اکثریت ہے وہ بڑی ہی واضح طور پر پاکستان تحریک انصاف کی نظر آ رہی ہے. لیکن روز کی روز نئی سے نئی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، وہ کیا ہو رہی ہیں روٹین سے آپ کو بتائیں گے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.